अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। अभी कुछ दिनों पहले या चंद घंटों या 72 घंटों के दरमियान में हमारे जुडिशल सिस्टम से एक रिव्यू फैसला आया है। उस फैसले के अंदर ये बात बताई गई है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को जो फांसी दी गई थी वो गलत थी या फ्री ट्रायल नहीं था। इट्स ओके, गुड हो गया। एक शख्स जो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर रहा और प्राइम मिनिस्टर रहने के बाद उसको उसकी बेटी जो है बरसर इक़्तिदार रही, उसका दामाद बरसर इक़्तिदार रहा, उसका नवासा वज़ीर ख़ारजा बना और उसके बाद कहीं जाकर ऑलमोस्ट हम ये कह लें कि 70 का है ना वो मामला, तो कोई 50 सालों के बाद इतने बड़े ख़ानदान को ये फ़ैसला मिला। अब आप ये सोच लें जज साहब के अगर इतनी बड़ी फैमिली को, जो रिचेस्ट फैमिली है पाकिस्तान की, उनको अपना फैसला लेने के अंदर इतना वेट करना पड़ा कि 50 साल तीसरी नस्ल आ गई है। और इसके अंदर हमारे जो है आम लोग, मेरे जैसे लोग, उन लोगों को क्या तवक्कुआत होंगी हमारे जुडिशल सिस्टम के साथ। अब हमारे जुडिशल सिस्टम के मुताबिक उनको सज़ा हुई वो गलत थी। हम इस बात को पसे पुश डालते हैं कि वो जो है मादर मिलत के साथ कैसे थे, वो ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान के मामले के अंदर क्या थे, इन सब चीज़ों को हम भूल जाते हैं एक मिनट के लिए। ये एक अलग बहस की तरफ हम चले जाएंगे वरना। तो अगर उस पर्सन को फ्री ट्रायल का हक नहीं था, इतनी बड़े पर्सन को, तो आप जानते हैं कि कितने लोगों को फांसियां हर साल होती हैं उसकी निस्बत से, जिनका कोई रिव्यू ही नहीं होता, क्योंकि लोगों के पास इतना पैसा नहीं है। पीपल्स पार्टी को तो अपने ऊपर से एक दाग धुलवाना था, तो उसने वो धुलवा लिया। मतलब ये कि लोग तो पहले भी जुडिशल सिस्टम को मानते ही नहीं थे, इसलिए तो वो पीपल्स पार्टी को बरसर इक़्तिदार लाते थे। जैसे इस दफ़ा आपने इमरान खान साहब के साथ किया कि उसके ऊपर केसेस कर रहे हैं, तो इलेक्शन के अंदर अवाम ने साफ जाहिर कर दिया कि वो आपको पसंद नहीं करते हैं, आपके फैसलों को पसंद नहीं करते हैं। उनको पता है कि आपके फैसले बाइस्ड होते हैं। जब कभी खुदा न खास्ता मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लगता है, मैं रिसेंटली अगर बात करूं, हमने अपनी आंखों से जो मार्शल लॉ देखा है वो मुशर्रफ साहब का है। अब मुशर्रफ साहब के मार्शल लॉ के अंदर आप लोग ही सबसे पहले लोग थे, जो हमारा जुडिशल सिस्टम है, जिन्होंने आइन को बाला ताक रखते हुए आप सब ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया कि जी हाँ ठीक है, अगर आपने जो है वो हुकूमत बना रहे हैं तो आपकी हुकूमत के अंदर कोई मसला नहीं है। मतलब ये कि आपने आइन की धज्जियाँ उड़ा दी हैं। आप कैसे एक आइन को धज्जियाँ उड़ा सकते हैं? आप सीधा लिखें कि भाई हमारे जो आर्मी ऑफिसर हैं उन्होंने जो ये फैसला किया, ये फैसला गलत है। ऐसी कोई हुकूमत बन ही नहीं सकती, क्योंकि पाकिस्तानी आइन के मुताबिक, जिसके ऊपर सबने हलफ उठाया हुआ है, उस आइन के मुताबिक पाकिस्तान का जो भी लॉ होगा वो तमाम का तमाम जो है वो जमहूरी मामलात के ऊपर चलेगा। अब इन जमहूरी मामलात को तो आपने ख़त्म कर दिया और आपकी तरफ से बारहा ये ख़त्म हुआ है। अब इसमें मामला ये है कि जब आप इस केस को रिव्यू कर रहे हैं, तो साथ के साथ इस चीज़ को भी रिव्यू करें कि पाकिस्तान के अंदर हज़ारों की तादाद के अंदर ज़रूरत है जुडिशरी में ऑफिशल्स की, जुडिशरी में जजेस की ज़रूरत है। आप उन जजेस को पूरा करें, और आप जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर आंखें बंद करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। आप जानते हैं कि कितने फ़ीसद जो है वो जजेस फैसले करने के लिए पैसे लेते हैं, कितने फ़ीसद जो हैं वो वकील कितनी हैवी हैवी अमाउंट्स लेते हैं, कितने पेशियाँ ही नहीं दी जाती जो पैसे नहीं देते हैं। तो ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं, आप चीफ़ जस्टिस हैं। आपको चाहिए कि आप जो है इनके ऊपर इक़दामात करें, इनके ऊपर समोटो लें। आप बनिस्बत इसके कि सियासतदानों के पीछे पड़े हुए हैं, आपको चाहिए कि आप अपने इदारे के हवाले से काम कीजिए। इसकी अगर आप रिपोर्ट्स देखें तो पाकिस्तान के जो जुडिशल सिस्टम है, इंटरनेशनल रैंकिंग उसकी क्या है, हमारे इंटरनेशनल रैंकिंग के मुताबिक फैसले ही सही नहीं होते हैं। एक केस जो है वो दादे के दौर में शुरू होता है तो पोते के दौर में भी जाके ख़त्म मुश्किल से होता है। उसकी सबसे बड़ी एग्जांपल तो आपने देख ही ली होगी कि आपने अपने फैसले को रिव्यू किया और उसके मुताबिक आपने कहा है कि भाई ये जो है दुरुस्त नहीं हुआ। तक अब क्या हुआ कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को फांसी हो गई है। अब वो जिसने गलत फैसला किया था, उसकी नीयत पे ऐसा नहीं है कि हमें शक नहीं है, हमें भरपूर शक है उसकी नीयत के ऊपर। अगर आप कुछ नहीं कर सकते हैं, तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अगर आपने ना हक मारा है, तो आपको चाहिए कि आप जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी पर चढ़ाने वाले जज को, वो मर गया है तो उसकी कब्र से मिट्टी निकालें, कब्र से मिट्टी निकाल के एक थैले में भरें और उसको अलामती तौर पे हैंग कर दें। ठीक है?
تاکہ آئندہ کوئی ایسی حرکت نہ کرے جوڈیشل سسٹم کے اندر اسپیشلی یا کسی بھی سسٹم میں. اگر کسی نے مارشل لا لگایا ہے وہ اور اگینسٹ ہے 25 کروڑ عوام کے اگینسٹ آئین میں جو لکھا ہوا جا رہا ہے، تو چاہے وہ مشرف صاحب ہیں، اب وہ مر گئے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ ان کی قبر پر جائیں اور قبر پر جا کر آپ ان کے جو مٹی ہے اس کو نکالیں اور ہینگ کر دیں. یہ علامتی آپ سزائیں دیں، کیونکہ آپ زندہ کو تو سزا دے نہیں سکتے ہیں اور اتنی پاور ہے نہیں. اول مردے کو دینے کی بھی اتنی پاور نہیں ہے. تو اس میں آپ پھر اخلاقی پہلو لے آئیں گے، مذہبی پہلو لے آئیں گے، بہت سارے پہلو لے آئیں گے، ہماری عوام بھی لے آئے گی. لیکن یہ کہ ان چیزوں کا کلا کما کرنے کے لیے ہمیں یہ چیزیں کرنی پڑیں گی، تاکہ یہ کہ علامتی طور پہ ایک ان کے اوپر کراس آ جائے کہ بھائی یہ انہوں نے غلط کیا تھا. اگر ادارے ہی ایسا معاملہ نہیں کریں گے تو کیسے چلے گا بھائی؟ سیکنڈ، کہ آپ نے ذوالفقار علی بھٹو کو مار دیا اور اس کے لیے صرف ہم مذمت کرتے ہیں. پاکستانی عوام بل نہ بھرے تو ایکسٹرا اماؤنٹ دے گی. فاٹا میں ہمارے بہن اور بھائیوں کو قتل کیا گیا، آپ نے ہمارے اداروں نے پیسے لیے اس کے لیے. آج اسلام آباد میں اگر جو زمین کا ریٹ 50 کروڑ کا جو گھر ہے 20 مرلے کا، وہ کس لیے؟ کیونکہ اسلام آباد کے اندر ڈالرز آئے تھے ڈائریکٹ، تو آپ نے اس کو کہیں اور لگانے کا آپ کے پاس سسٹم نہیں تھا، تو آپ نے زمینیں خرید کے مہنگی کر دی. تو آپ اگر مذمت کر رہے ہیں تو ایک دور آئے گا کہ پھر عوام بھی صرف مذمت ہی کرے گی، آپ کے ساتھ نہیں ہوگی. تو آپ اگر مذمت کرتے ہیں تو پھر عوام کو بھی اتنے ریلیف چیزوں کے اندر دینا چاہیے کہ عوام بھی مذمت کر سکیں. آپ نے ہمارے بہن بھائی فاٹا کے اندر مارے اور ان کو مارنے کے بعد آپ نے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں، جسٹ مذمت. پیسے لینے کے بعد بھی، قتل کرنے کے بعد مذمت کر دی آپ نے. اور یہ غلط ہے کہ آپ مذمت کریں اور جو مر گیا وہ تو مر گیا. کمپنسیٹ کریں میرے پیارے بھائی، ٹھیک ہے؟ کمپنسیٹ کریں ان کو بھی، اور کمپنسیٹ کریں تمام ان لوگوں کو جن کو آپ نے جوڈیشل سسٹم کے تحت پھانسیاں دی ہیں. ہم سب جانتے ہیں کہ وہ آزاد عدلیہ کے فیصلے نہیں تھے. آزاد عدلیہ افتخار صاحب کے دور کے اندر ہو گئی تھی، لیکن یہ کہ انہوں نے بھی پھر جرت نہیں کی کہ وہ ایسے فیصلے کر سکیں. تو آزادی والی بات تو ہمارے لیے ذرا مشکل ہے. ایک ادارہ ہے، اب اس کے فیصلے کہاں سے آتے ہیں وہ ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان کا الیکشن اگر خراب ہو جائے اور اس کے اوپر فارم 45 کے حوالے سے لوگ ڈسکشن کریں تو ہماری جوڈیشری اس کے اوپر فوراً ایکشن نہیں لیتی. لیکن ایک جماعت، ایک جس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے ڈائریکٹ، جس طریقے سے پاکستان کے الیکشن کا تعلق ہے، تو اس جماعت کے الیکشن کو اتنا سیریس لینا کہ یار ان کی یہ چیز پوری نہیں ہے، وہ چیز پوری نہیں ہے، ان سے نشان چھین لو، ان کا یہ کر لو، وہ کر لو، اور آپ کو ملک کے الیکشن سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو آپ اپنے آپ کو 22 میں سے نکالنے پیارے بھائی، اور بہترین سے بہترین کی طرف جانے کی کوشش کریں تاکہ ملک کے لوگ آپ کو یاد رکھیں، بنسبت اس کے کہ جیسے پرانے لوگوں کو ہمارے لوگ گالیاں دیتے ہیں تو آپ بھی انہیں گالیوں کا حصہ بنے. جیسے یحییٰ خان کو ہمارے لوگ گالیاں دیتے ہیں، جیسے ایوب خان کو ہمارے لوگ گالیاں دیتے ہیں، جیسے مشرف صاحب کو پورا فاٹا ریجن، پورا بلوچستان ریجن گالیاں دیتے ہیں. آپ پنجاب کے اندر، سندھ کے اندر ان کو چاہے اچھا کہہ لیں لیکن گالیاں دیتے ہیں. تو اپنے آپ کو اللہ کے سامنے حاضر ناظر جان کر فیصلے کیجیے، بنسبت اس کے کہ آپ ایک عام بندے سے ڈر جائیں. مر جائیں گے کوئی فرق نہیں پڑے گا، شہادت ملے گی، یہ بڑی بات ہے. اور ڈر کے جئیں گے تو یہاں پہ آپ زیادہ سے زیادہ 70 سال جی لیں گے، اس سے زیادہ نہیں جئیں گے. آپ 90 جی لیں گے، ایک دن مر جانا، لیکن ابدی زندگی کے اندر آپ کو جواب دینا پڑے گا.